ग्रेससलूच में पानी की सतह एक बार फिर तेजी से बुलंद होने लगी। मुबारकपुर के नवाही बेट के इलाके दोबारा खतरे की जद में आ गए। मकामी इंतजामिया के मुताबिक पिपली राजन, जोयाबाद, बस्ती, झबीला और मलहिका इलाकों में पानी बढ़ने से खौफो हरास। ज़रूरी जमीनों और फसलों को एक बार फिर नुकसान पहुंचने का अंदेशा। रेस्क्यू टीम्स को अलर्ट कर दिया गया। सैलाब ने हतेजी के दर्जनों घर, खेत और रोजगार सब बहा दिए। लोग मलबे पर बैठे अपने घरों की बहाली के मुंतजिर। कहीं औरतें दस्ती झोंपड़ी बनाकर जिंदगी बसर कर रही हैं, तो कहीं बच्चे खुले आसमान तले खेलने पर मजबूर। एक माह गुजर गया, कोई सरकारी इमदाद पहुंची नहीं। ताहाल कोई सर्वे किया गया, मुतासरीन की दुहाई। ना ऐसी है ना कोई कहनी आया इतना झोपड़ियां बनाए ना जई बचे ना कशा गानी बचा, खाली जो गेट बचा ही बेड़ा बात बिया कशा गानी बचा। तुम्हारी मेहरबानी नवे घर बर्बाद हो तुम्हारी मेहर। मुशहरा जदीद की बस्ती संजरानी के मकीनों की घरों को वापसी मायूसी में बदल गई। वापस लौटने पर मकीनों को मलबे के ढेरों के सिवा कुछ न मिला। कई खानदानों के पास छत नहीं, खुले आसमान तले रहने पर मजबूर हैं। एक माह का असरा गुजरने के बावजूद हुकूमती सर्वे टीम्स ने नहीं पहुंच सकी। बुजुर्गों, ख्वातीन और बच्चों समेत दर्जनों खानदान इमदाद के मुंतजिर हैं। कबीरवाला में सैलाब की तबाहकारियां। लोग खुले आसमान तले जिंदगी गुजारने पर मजबूर। सरकारी इमदाद न मिलने पर मुतासरीन खुद घर तामीर करने लगे। बहाली के लिए हुकूमत से फौरी इमदाद की अपील। फ्लड सर्वे करने वाला अमला रिश्वत ले रहा है। मनपसंद अफराद का सर्वे किया जा रहा है। फसलें, घर बर्बाद हो गए। मेरठ को नजरअंदाज किया जा रहा है। करंडा मोहम्मद पनाह में सैलाब मुतासरीन का सर्वे टीम्स पर इल्जाम। रोही बना एक बार फिर नजरअंदाज शहरियों की आवाज। सैलाब से मुतासरा लोधरा की बस्ती सुनियारा में राशन तकसीम। समाजी रहनुमा मखतूम फयाज कुरैशी 40 खानदानों के लिए राशन लेकर पहुंचे। सैलाब मुतासरीन को चावल, दालें, चाय, दूध दिया गया। उधर सैलाब मुतासरीन की इमदाद में ओवरसीज पाकिस्तानीज भी पेश। रंगपुर में मुखैर हजरात के ताबुन से इमदाद का सिलसिला जारी। ख्वातीन में सलाई मशीनें तकसीम। मुर्गियां, नकदी और राशन भी दिया जा रहा है। मारूफ गुलकारा और समाजी शख्सियत हदीका कियानी का जलालपुर का दौरा। खिदमत फाउंडेशन के इश्तराक से 600 सैलाब मुतासरा खानदानों में राशन तकसीम। फ्लड रिलीफ पैकेज में खुश्क राशन, विंटर पैकेज, वाटर कूलर, मच्छरदानियां, चटाइयां और बर्तन शामिल। 100 बच्चों को खुसूसी तोहफे भी दिए गए। रेल की बहाली, कौम की खुशहाली। विहाड़ी में माल गाड़ियों की बंदिश से मजदूर तबका बेहाल। रेलवे गोदाम नशे के आदी अफराद की आमाजगाह बन गए। 2 दहाइयों से खाली पटरियां, लोगों का रोजगार निकल गए। लोधरा में BISP सेंटर पर मुबैना रिश्वत सतानी। कॉमर्स कॉलेज में लगाए कैंपस में ख्वातीन का रश। 1000 से 1500 रुपए तक रिश्वत वसूली। ख्वातीन के मुताबिक रिश्वत देने पर पैसे मिलते हैं। डिवाइस मालिका ने इल्जाम मुस्तरद कर दिया। मुल्तान में गर्ल्स स्कूल के सामने पब्लिक टॉयलेट्स की तामीर का मामला। एक दिन काम रोक दिया, दूसरे दिन फिर शुरू। हुक्म इम्तनाई के बावजूद काम करने पर पुलिस का छापा। 2 मजदूर फरार। काम फौरी रुकवा दिया। मुतलका ठेकेदार थाने में तलब। मुल्तान शहर में अहम गुजरगाहों की खस्ताहाली मुस्तकिल हो गई। सीवरेज लाइन डालने के बाद रंगीलपुर का रोड 3 साल से खस्ताहाल। गर्दो गुबार से सांस के अमराज जन्म लेने लगे। रोड से गुजरना इम्तिहान से कम नहीं। शहरी सरापा एहतजाज। लोधी रोड भी टूट फूट का शिकार। ताजिर सरापा एहतजाज। ट्रैफिक कंट्रोल करने का निजाम उम्मीदों पर पूरा ना उतरा। ट्रैफिक मैनेजमेंट विजन के नाम पर मुल्तान में नस्ब नए सिग्नल काम करना छोड़ गए। नवा शहर चौक पर ट्रैफिक सिग्नल्स, कैट आइज और लाइट पोल्स नाकारा। ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम। हादसात में इजाफा।
قانون شکن ڈرائیورز کے خلاف ٹریفک پولیس متحرک، ملتان 9 نمبر چنگی، ایس پی چوک، دولت گیٹ اور دیگر مقامات پر چیکنگ، درجنوں گاڑیوں سے کالے پیپر اتار دیے گئے۔ لودھراں ٹریفک پولیس کی بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل سواروں کی پکڑ دھکڑ، درجنوں موٹر سائیکل تھانوں میں بند، چالان اور جرمانوں میں دگنا اضافہ۔ نوابوں کے شہر بہاولپور کو خوبصورت بنانے کا مشن، فرید گیٹ، شاہی بازار سمیت الصادق مسجد کی تزئین و آرائش، مساجد کے کام پر 44 کروڑ روپے لاگت آئے گی، شہریوں کی طرف سے منصوبے کا خیر مقدم۔ اسسٹنٹ کمشنر بہاول نگر کا پٹواریوں کے خلاف بڑا اقدام، بدعنوانی، بے ضابطگیوں میں ملوث 6 پٹواری ملازمت سے فارغ، دوران انکوائری الزامات ثابت ہونے پر فیصلہ، احمد رضا، حمزہ حسن، احسن نعمان اور دیگر شامل۔ ظہیر انور جپا ڈیپٹی کمشنر رحیم یار خان تعینات، اس سے قبل 8 ڈیپٹی کمشنر کا اضافی چارج ADCR قندیل فاطمہ کے پاس تھا۔ ظہیر انور جپا ایڈیشنل سیکرٹری پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ پنجاب تعینات تھے۔ جلدی کرے رینیول کرانے ورنہ رجسٹریشن منسوخ ہو جائے گی، سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ نے تمام NGOs کو وارننگ جاری کر دی۔ ڈویژن میں 150 جبکہ ملتان شہر میں 60 NGOs رجسٹرڈ ہیں، سالانہ کارکردگی اور آڈٹ رپورٹ طلب۔ رحیم یار خان میں سبزی و پھل منڈی کے الیکشن، گرین اتحاد گروپ کے امیدوار عمر فاروق 52 ووٹ لے کر صدر منتخب، حامیوں کا جشن، ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے، صدر سمیت منتخب عہدیداروں کو ہار پہنائے۔ عام ترقی کی ضمانت ہے، سینٹرل فار ہیومن رائٹس ایجوکیشن ملتان کے زیر اہتمام سیشن، امن کے فروغ، انتہا پسندی کے خاتمہ کے لیے بات چیت، امن کے فروغ کے لیے نوجوانوں کی ذہن سازی کی ضرورت پر زور۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان پہلا ٹیسٹ، قومی ٹیم نے پہلے دن کے اختتام پر 5 وکٹس کے نقصان پر 313 رنز بنا لیے۔ امام الحق نے 93 رنز بنائے، محمد رضوان 62 اور سلمان آغا 52 رنز بنا کر وکٹ پر موجود، بابر اعظم 23 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ فن قوالی کے ماہر، خوبصورت آواز کے مالک، پاکستان سمیت بیرون ممالک آواز کا جادو جگایا، معروف پاکستانی قوال مقبول احمد صابری کا آج یوم پیدائش، میرا کوئی نہیں ہے تیرے سوا، تاجدار حرم جیسی یادگار قوالیاں آج بھی مقبول۔ حسینہ مان جاؤ، ملتان کے ریکس تھیٹر میں میوزیکل کامیڈی ڈرامہ جاری، معروف اداکارہ عالیہ خان کی پرفارمنس پر شائقین ڈرامہ لٹ پوٹ۔ اداکار عالیہ خان کا کہنا ہے کہ تھیٹر کلچر سے ہٹ کر پرفارمنس دی، اس لیے زیادہ پذیرائی ملی۔